أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. اللهم فقهنا في الدين. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. رب زدني علما. اللهم إنا أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفسي تقواها زكها أنت خير من زكاها وأنت وليها ومولاها. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. آمين ثم آمين یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے قرآن دوست احباب، آئیں بنیادی تجوید سیکھیں. تو آج سبق نمبر 8 ہے ہمارا. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا، اور قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھو. تو ترتیل کے معنی ہے اطمینان اور سکون کے ساتھ قرآن کریم کے معنی پر غور کرتے ہوئے تلاوت کرنا، اس طریقے سے کہ تجوید کے اصول و قواعد برقرار رہیں. سورۃ الفاتحہ ہماری ہر سلائیڈ کا حصہ ہے. تو آج سورۃ الفاتحہ کی تلاوت کریں گی آسما طاہر. ریڈی ہیں آپ؟ جی میم. جی بسم اللہ کریں. شروع کروں میم؟ جی جی کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمین. شاباش.
माशाल्लाह बहुत अच्छी आपने मखारिज को फोकस करते हुए तिलावत की है। थोड़ा सा तावुज़ में देखें, औज़ु, औज़ु, आ को हमजा को सिंपल आपने इंतहाई हल्क से अदा करना है और आइन को वस्ते हल्क से अदा करना है, तो इसको थोड़ा सा आपने फर्क करना है दोनों हरूफ में। बाकी माशाल्लाह आपने बहुत अच्छा पढ़ा। इंशाल्लाह मैम। ओके, आज हम रा के कवायद करेंगे। रा पुर या बारीक कब पढ़ी जाती है, तो उस सिलसिले में कायदा नंबर 1 है, रा पर जबर या पेश हो तो रा को मोटा पढ़ा जाता है। ठीक है, जब रा के ऊपर जबर है या पेश है तो रा पुर पढ़ी जाएगी। ठीक है, इसको आपने ये आमतौर पर हमें पता ही होता है, लेकिन इसके और भी कवायद हैं, वो आज हम सीखेंगे इंशाल्लाह। रा के ऊपर जबर हो तो उसको कैसे उसकी अदायगी होगी, यरौनहा, यरौनहा, एक है यरौनहा और एक है यरौनहा, तो इसमें राउ को आपने रा को पुर करना है। जी नसीम अख्तर, आप जी जरा मैम। पढ़ें। जी जी पढ़ें आप। अस्सलाम वालेकुम मैम। ये जो स्लाइड है ना मेरे मोबाइल पे, इस पे ए लिखा हुआ आ रहा है छोटा सा, वो रिमूव नहीं हो सकता? मुझे सही नजर नहीं आ रहे अल्फाज में। असल में मुझे आइडिया नहीं है मैम सर। हमारा भी लिखा नजर आ रहा है। हाँ, वो ओके फिर लफ्ज सही नहीं आ रहे बात। ओके, हाँ जी, जी पढ़ूं मैम? जी आप पढ़ें। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यरौनहा नसरकुम अर्रहमान सिर्रन, सिर्रा शायद, सिर्रा रब्बहुम अखबारहा। शाबाश, इसमें आपने सिरवन या सिर्रा, इसमें रा सिर्रा को पुर नहीं किया। अखबारोहा, इसमें भी रा पुर प्रॉपर पुर नहीं हुई। अखबारहा। ओके। चल चलो, जज़ाकल्लाह, शाबाश। चलें जी, अम्बरीन, अम्बरीन आप पढ़ें जरा इनको, इन हरूफ को। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यरौनहा नसरकुम अर्रहमानु सिर्रन रब्बहुम अखबारहा। अखबारोहा को आपने रा को पुर करते हुए ना बा भी आपकी पुर होगी। अखबारोहा, बा की दफा। अखबारहा। ये ख्याल करना होता है कि जब आप पुर हर्फ को पुर करते हैं तो उसके साथ आपका बारीक हर्फ भी पुर होने का खतरा होता है, तो उसको जरा आपने फोकस करना होता है फिर कि बारीक हर्फ जो है वो पुर ना हो। आगे ये वाला या पीछे वाला, दोनों में से बाज के दोनों ही पूरे हो जाते हैं और बाज के एक जो है ना वो पूरा होता है, तो इस चीज का आप लोगों ने ख्याल करना होता है। तो रा के ऊपर पेश हो तो कैसे अदा हो करेंगे हम। नरगिस कौसर आप पढ़ें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। खैरुकुम रुबमा मर्रू शर्रू चर्रू, शर्रू। चर्रू में मद नहीं है ना, पेश है सिंपल। चर्रू लंबा नहीं करेंगे, मर्रू में लंबा करेंगे क्योंकि आगे वाव मद है। शाबाश। जो पढ़ लेते हैं ना वो अपना हाथ नीचे कर लें, हाथ नीचे करके बारी आए। जी आ, आज फिर सूरह ज़िलज़ाल है प्रैक्टिस में, और इसमें आज हमने अवापुर पढ़नी है जबर की सूरत में, इसके जो जबर और पेश में, तो इसकी प्रैक्टिस है। ये आईफोन के साथ कौन है, नाम क्या है आपका, हैंड रेज किया हुआ है जी। अनम्यूट करेंगे आप आईफोन के नाम से। चलें जी, जायदा आपा, जायदा चिश्ती। जी भाईजान।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میم یہ رے جو ہے اعوذ یہ میم سوری میم یہ اے جو لکھا ہوا ہے اس کو ڈیلیٹ نہیں ہو سکتا؟ یہ ریموو کر دیں، یہ لفظ نظر نہیں آ رہا مجھے ابھی بھی آ رہا ہے ہے. جی میرے میم آ پاس رہا ہے، ہاں جی بھائی جان میرے جی پاس نظر آ رہا ہے اور یہاں سے نظر نہیں آ رہا نا پھر لکھا ہوا. پھر لکھا ہوا نظر نہیں آ رہا نیچے جو اچھا میرے لکھا ہوا پاس ہاں تو جی جو نہیں ہو رہا تو مجھے آئیڈیا نہیں ہے مجھے. ہم سب کے پاس شو ہو رہا ہے میم. اچھا یہ آپ کے نا آپ کے فون کا میری وہ ہے. اسکرین پہ ہے کچھ مسئلہ. سر آپ ہیں تو میری ذرا ہیلپ کریں. جی اسکرین کو ان شیئر کر کے نا دوبارہ شیئر کر دیں. جی سر. ایک منٹ میں سبق سنا دوں. جہاں سے اسکرین شیئر کرتی ہے نا وہاں سے ان شیئر کا آپشن آئے گا، ایرو سے اوپر جائے نا اس کو. ٹھیک ہے اب دوبارہ شیئر کریں. نہیں وہ پھر آ رہا ہے. بھائی جان میں پڑھوں، میں اس پہ سے پڑھ رہی ہوں پارے سے. چلیں اس کو فل سکرین کر دے. اب یہ آ رہا ہے کوئی ایشو ہے، پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے. چلیں سسٹر آپ پڑھیں جو پڑھنا چاہ رہی ہیں. جی بھائی جان پڑھوں میں؟ جی جی پڑھیں، آپ پڑھیں. جی جی ٹھیک جی ہے. پڑھیں آپ. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها يومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ. آگے انیسا ہیں. انیسا آپ بھی یہ پڑھیں پھر میں بتاتی ہوں کہ یہ کہاں کہاں کمی رہی. انیسا ہاں دیکھیے آپ نے انمیوٹ کریں. جی آپ کو آواز آ رہی؟ جی جی پڑھیں. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. یہ رات تو آپ نے پر پڑھا ہے ماشاء اللہ. باقی بھی آپ کی آواز تھوڑی سی کلیئر نہیں آ رہی تھی لیکن یہ کہ ٹھیک پڑھا. لاسٹ ٹائم میں ضرورت شرعیہ تھا یہاں پر اقفا تھا وہ نہیں ہے آپ نے کیا. باقی بہتر ہے.
زیادہ تو آپ نے اروا کو ساری جگہوں پر پور نہیں کیا تھا، کمی رہ گئی تھی، اروا پور نہیں ہوا تھا آپ کا، باقی الحمدللہ۔ جی سسٹر جی میں ٹھیک ہے بڑی پڑھنا چاہ رہی ہوں، میں پڑھ لوں ایک دفعہ؟ کیا نام ہے آپ کا؟ یاسمین۔ یاسمین۔ چلیں پڑھیں، پھر ایک دفعہ آپ پڑھیں پھر آگے چلتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذا زلزلت الارض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق اللہ العظیم۔ جی یاسمین سسٹر، آپ اپنے ٹیچرز کو سبق بھیجتی ہیں؟ جن ٹیچرز کے نام دیے ہوتے ہیں شیئر کیے ہوتے ہیں، کیا ان کو آپ سبق سناتی ہیں آپ نے؟ ابھی میں نے فرسٹ ٹائم ہی پڑھا، سوری۔ اچھا، فرسٹ ٹائم پڑھا۔ چلیں آپ جو ہے نا مجھ سے رابطہ کیجیے گا، آپ کی تجویز کی نا بہت ہے ابھی کمی، ضرورت ہے، کیونکہ میرے خیال سے کلاسز آپ نے پوری لی ہیں۔ لے رہی ہوں کلاسز، تو لے رہی ہوں میں۔ اچھا ٹھیک ہے، چلیں تو اس میں ابھی کوئی آپ ہائی لائٹ کریں گی کون سا، جی کس کو جی زیادہ جی فکس کروں؟ دیکھیں آپ کے جو اقفا ادغام وغیرہ وہ قواعد جو ہیں وہ بھی ویک ہیں اور مارج میں بھی کمی ہے۔ ایک دفعہ میں پڑھتی ہوں تو پھر دھیان سے جی سنیے جی گا، اب جی جی میوٹ کر لیجیے گا۔ جی، شور شور، تھینک یو۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق اللہ العظیم۔ جی قاعدہ نمبر 2، اگر ابھی ہم نے پڑھا ہے قاعدہ نمبر 1 میں را کے اوپر زبر یا پیش ہو تو اس کو اور پڑھا جائے گا۔ اب قاعدہ نمبر 2 میں ہے کہ اگر را پر جزم ہو، ساکن حالت میں را ہو اور اس سے پہلے حرف پر زبر یا پیش ہو تو را کو اور پڑھا جاتا ہے، یعنی را خود ساکن ہے، جزم والی را ہے۔ ابھی اس کی مثالیں بھی دیکھیں گے۔ جزم والی را ہو لیکن اس سے پہلے حرف پر زبر ہو یا پیش ہو تو بھی یہ جزم والا را موٹا ہی پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے۔ را پر جزم اور اس سے پہلے حرف پر زبر ہو تو اس کی مثالیں آپ کے سامنے ہیں۔ برقن، بر را کو پور پڑھیں گے کیونکہ پیچھے با ہے، با کے اوپر زبر ہے تو بر۔ اب را کو پور کرتے ہوئے آپ نے با کو پور نہیں کرنا، بارکن نہیں کر دینا، عام طور پر یہ غلطی ہو جاتی ہے۔ برقن، برقن، زرعن، الارض، یہ والا جو لفظ ہے نا الارض، یہ اکثر کا حمزہ جو ہے نا وہ پور ہو جاتا ہے، را سے پہلے جو حمزہ ہے وہ پور ہو جاتا ہے۔
اس کا आपने खास तौर पर ख्याल करना है। अल औ वो इस तरीके से पढ़ना है। अब रा पर जज्म हो और उससे पहले हर्फ पर अगर पेश हो तो फिर कैसे पढ़ेंगे? मोटा ही पढ़ेंगे रा को। युज़क़ून, रा साकिन से पीछे या है, या के ऊपर पेश है, तो इसको हम रा को मोटा पढ़ेंगे। युर्ज़क़ून बुरहानुन। जी कायदा नंबर 3 है, अगर रा पर वक्त किया जाए यानी उसको सुकून दिया जाए और उससे पहले वाले हर्फ पर जज्म हो, यानी रा को हमने खुद साकिन किया, वक्त करते हुए साकिन करते हैं, और जब वक्त करते हुए हमने रा को साकिन किया तो रा से पहले हर्फ पर भी जज्म थी, और उससे पहले हर्फ उससे पीछे अगर जबर या पेश होगी तो भी रा को पुर पढ़ा जाएगा। अगर रा पर हमने वक्त किया और रा से पहले हर्फ पर जज्म है तो अब हम सोचते हैं कि अब रा कैसे पढ़ी जाए, इससे तो पीछे भी जज्म है, तो फिर उससे पिछला हर्फ देखा जाएगा। उस पर अगर जबर या पेश है तो फिर ये रा मोटी पढ़ी जाएगी। उसकी मिसालें हमारे सामने हैं। वल फज्र, अब वल फज्र रो करेंगे, फज्र बारीक नहीं करेंगे इसको। वल फज्र जिस पे कला भी है इसलिए इसको हिला के पढ़ेंगे। वल अस्र, वल अस्र अन्नाक़ूर, अल अस्र, वल फज्र, वल फज्र, वल अस्र अन्नाक़ूर, अल अस्र। ठीक है, इस तरह ये रा भी पुर पढ़ी जाएगी। देखें रा को हमने खुद साकिन किया है और उससे पीछे भी जज्म है, ये सून वाला हर्फ है, फिर उससे पिछले हर्फ को देखना है कि पेश या जबर है, तो फिर इस रा को पुर ही पढ़ेंगे। कायदा नंबर 4 है, अगर जज्म वाली रा से पहले जेर दूसरे लफ्ज में आ रहा हो, एक तो है ना कि उसी लफ्ज में जेर नहीं, ये है दूसरे लफ्ज में, पिछले लफ्ज में लफ्ज अलहदा है, कलमे अलहदा है, तो अगर जज्म वाली रा से पहले जेर दूसरे लफ्ज में हो या जज्म वाली रा से पहले खुद जेर लगाई हो, बाज़ दफा खुद भी जेर लगाई जाती है, अभी मिसालों से आपको समझ आ जाएगी, तो इन दोनों सूरतों में रा को मोटा पढ़ा जाता है। इसकी मिसालें देखें, जज्म वाली रा से पहले जेर दूसरे लफ्ज में है तो फिर जैसे ये इनी है, इनी, तो रा साकिन है, अब इसको हम कैसे पढ़ेंगे? इसको पुर पढ़ेंगे। पिछला जो इन है इसके इस लफ्ज के हिसाब से पढ़ा जाएगा। एने तब तुम, एने तब तुम रब्बिरहमहुमा लिमन इरतदा रब्बिरजिऊन अमिरताबू अल्लज़ी इरतज़ा अज़ाबी मिलकुल मन इरतज़ा। तो ये सारी रा जो है ये पुर पढ़ी जाएंगी, क्योंकि ये रा वाला साकिन रा वाला कलिमा या लफ्ज अलहदा है और उससे पिछला लफ्ज अलहदा है जिसके नीचे जेर है, जिसकी वजह से ये रा पुर पढ़ी जा रही है। लफ्ज अलहदा है, अल्लज़ी अलहदा एक लफ्ज है, जैसे इन अलहदा है, रब्बी अलहदा है, लिमन अलहदा है, रब्बी जैसे जो रब्बिरजिऊन वाला रब्बी है वो एक पूरा कलमा है, उसके बाद आगे इरजिऊ अलहदा है। इसी तरह सारे अल्फाज हैं। जज्म वाली रा से पहले खुद जेर लगाई हो, बाज़ दफा खुद भी जेर लगाते हैं, जैसे यहाँ आपके सामने पिछला लफ्ज नजर नहीं आ रहा, नहीं लिखा हुआ, यहाँ से आपने शुरू करना है। एर कब माना, एर कब माना, एव को पुर करेंगे। एव कब माना, इरजिऊ, इरजिऊ, इरजिई। ठीक है जी। कायदा नंबर 5 है,
جب را پر جزم ہو اور اس سے پہلے زیر ہو، را پر جزم ہے، اس سے پہلے زیر ہے، لیکن زیر کے را کے بعد موٹا حرف آ رہا ہے، پر حروف میں سے کوئی حرف آ رہا ہے، تو پھر بھی یہ را جزم والی را جو ہے یہ پر پڑی جائے گی، را ساکن یا جزم والی را کہہ لیں، یہ والی را ساکن پر پڑی جائے گی جس را کے بعد پر حروف میں سے کوئی حرف آ رہا ہو، تو یہ والی را پھر پر پڑی جائے گی جو را ساکن ہوگی۔ اس کی مثالیں ہیں قیو قاسن، قیو قاف بھی یہاں پر پر ہے، ویسے تو را بھی پر پڑی جائے گی کیونکہ آگے تو ہے، تو پر حروف میں سے ہے، ہم نے پڑھے تھے ان میں سے ہے یہ تو قیر قاسن مر قادن پھر قاتن۔ اب اس کو اگر ہم خیال نہیں کریں گے، اس کو پر نہیں پڑھیں گے تو کیسے پڑھا جاتا ہے؟ کرتاسن مر صادن، تو یہ را باریک ہو گئی، اب نے را کو موٹا پڑھنا ہے، قیر قاسن مر صادن پھر قاتن ایر صادن لبل مرصاد، لبل مرصاد، اگلا حرف پر ہے اس لیے را ساکن بھی پر ہو جائے گی۔ یہ سارے رول تھے را کو پر پڑھنے والے، را زبر اور پیش کی صورت میں پر پڑی جائے گی، اور را ساکن جو ہے وہ کون کون سے رول ابھی ہم نے دیکھے ہیں سارے، وہ اپنے اچھے سے سمجھنے ہیں، پریکٹس بھی کرنی ہے، جہاں جہاں آپ اپنی تلاوت جو ڈیلی کی کرتے ہیں اس میں فوکس کیا کریں ان رولز کو جو آپ اس کلاس میں سیکھ رہے ہیں۔ اب ہم پڑھتے ہیں را کو باریک پڑھنے کے قواعد۔ را کو باریک کہاں کہاں پڑھا جائے گا، وہ اس کے کیا رولز ہیں۔ باریک را کا قاعدہ نمبر 1 ہے، اگر را کے نیچے زیر ہو تو را باریک پڑھی جائے گی، پہلے ہم نے پڑھا ہے زبر اور پیش کی صورت میں اور پڑھی جائے گی، لیکن اب زیر کی صورت میں را جو ہے وہ باریک پڑھی جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو اس کی مثالیں ہیں لتشفیکا، اب را کو باریک کرنے کے لیے آپ اگر فوکس نہیں کریں گے اپنے ہونٹوں کو کہ کیسے اس کو باریک کرنا ہے، تو آپ سے لامحالہ پر ہو جائے گی را، لتشفیکا پڑھ جائیں گے آپ، نہیں لتشفیکا، رک لتشفیک، را کی دفعہ آپ نے ہونٹوں کو چیرنا ہے، جیسے با کو ادا کرتے ہوئے ہم نے اسماعیل والے اسٹائل میں کیے تھے ہوں، اسی طریقے سے را کی دفعہ بھی کریں گے، را جب باریک پڑھیں گے، زور والی را، لتشفیک رجال من الریح، من الریح الرجال، اس کو من الریح یا الرجال نہیں کرنا، عام طور پر یہ الرجال پڑھ جاتے ہیں ہم، تو یہ غلطی ہے، الرجال، را کی دفعہ آپ نے زیر والی را ہونٹوں کو چیر کے اسماعیل والے اسٹائل میں لے جا کے پھر ادا کرنا ہے۔ جی اب بتائیں جنہوں نے پہلے پڑھا ہے نا وہ ذرا ابھی اپنے ہاتھ نیچے کر لیں، باقی لوگ جو نئے لوگ ہیں وہ کریں ہینڈ ویو ذرا، ہے کوئی؟ جی سیما، باجی مجھے ایک بات یہ بتا دیجیے آپ کہ را کو باریک کرتے ہوئے ہونٹوں کو کیسے رکھنا ہے، یہ کیا بتایا تھا آپ نے؟ ہونٹ جیسے اسمائل کرتے ہیں، مسکراتے ہیں، اچھا مسکراتے ہوئے ہونٹوں کو جیسے پکچر بناتے ہوئے کہتے ہیں نا کہ اسمائل کریں، یہ چیز بولتے ہیں، اس طریقے سے ہونٹوں کو لے کے جانا آپ نے، ٹھیک ہے؟ جی چلے ٹھیک ہے، آپ یہ جی پڑھیں، ابھی آپ کی کریکشن ہو جائے گی پھر اگر کمی ہوگی تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لإلاف قریش إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ
هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. जज़ाकल्लाह। मेरी आवाज आ रही है आप लोगों को? मेरा नेट एकदम लो आ रहा है। मैम आ रही है, जी मैम आ आ रही रही है। है मुझे कसम के साथ आ रही थी आवाज। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह। जी, आ रही जी है। अब और कौन पढ़ेगा? जी माशाल्लाह आपने बहुत अच्छा पढ़ा है। मैं पढ़ूं मैम? सीमा जी पढ़े, मैं नाम पढ़ूं? बताएं पहले। नसीम, पहले मैंने पढ़ा है वैसे। नहीं अभी आपको किसी और की बारी आने दें। ये मुसर्रत ठीक है मेरे मैम। सामने नजर आ रही है मुझे, मुसर्रत जान। जी अऊज़ु जी आप बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लिईलाफि कुरैश إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف صدق الله العظيم. जज़ाकल्लाह। अभी देखें, अभी एक दफा मैं पढ़ती हूँ तो जरा फोकस कीजिएगा। अपनी इस्लाह दूसरों को सुन के भी हो जाती है वैसे बात, अगर हम फोकस करें। कहीं कहीं पर आपने जाल से सही मखरज से अदा किया और कहीं पर आपने सही मखरज से नहीं अदा किया। एक जगह पर आपने मखरज से किया, एक जगह आपने सख्ती से अदा कर दिया। चले ताअव्वुज़ और तस्मिया में भी फोकस कीजिएगा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم। तो यहाँ पर बिस्मिल्लाह में रा पुर पड़ी जाएगी और हा में आपने फर्क करना है। और अर्रहमानिर्रहीम, हीम को अदा करते हुए जो नाक में आवाज जाती है आप लोगों में से कुछ की हीम करके जो बोलते हैं, ये ना किया करें। इसकी क्लियर आवाज निकाला करें, नाक में ना ले जाया करें आवाज। गुन्ने की आवाज आती है ना, वो नहीं आनी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक है हीम जो आप में से बात लोग पढ़ते हैं इस तरह से, ये ठीक नहीं है। हीम नहीं है, हीम हीम इस तरह पढ़ा करें। लीलाफी कुरैश, लीलाफी में अलिफ मद था, इसमें कमी हो गई थी, सॉरी या मद था। लीलाफी कुरैश ईलाफिहिम रिह्लतश शिताइ वस्सैफ फलयअबुदू यहाँ पर फल पे लाम पे कलकला नहीं होना चाहिए। फल या फल को छोड़ना नहीं है लाम को। फलयअबुदू रब्ब हाज़ल बैत अल्लज़ी अतअमा, यहाँ पर तो पे कलकला था। अतअमहुम मिन जूइन व आमनहुम मिन खौफ। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तो कोशिश किया करें कि जितने रूल्स और मखारिज तो अल्हम्दुलिल्लाह हम कर चुके, रूल्स भी हो गए, ये तो अब यानी लास्ट की तरफ चल रहे हैं हम। तो वो सारे रूल्स आप हर जगह जहाँ जहाँ अप्लाई हो रहे होते हैं, जो उनकी सूरत भी पढ़ी जा रही होती है, जो उनसे अल्फाज पढ़े जा रहे होते हैं इन स्लाइड्स में, उनमें आपने वो सारा पीछे जो हम पढ़ चुके होते हैं ना, उसको फोकस किया करें। ये नहीं है कि आज हमने रा का कायदा पढ़ा तो अब इन अल्फाज में या इन सूरतों में हम सिर्फ रा को फोकस कर रहे हैं, बाकी रूल्स जो है ना वो उनको नहीं हमने फोकस करना और ऐसे ही पढ़ना उनको नहीं। आप सारी चीजों को साथ साथ रखा करें, फिर आपकी प्रैक्टिस जितनी आप प्रैक्टिस गौर व फिक्र करके करेंगे ना,
उतना ही आपकी जो है ना इस्लाह होती जाएगी। जी, रा को बारीक पढ़ने के कवायद में कायदा नंबर 2 है, अगर रा पर जज्म हो, पहले हमने पढ़ा है कि रा के नीचे जेर है तो बारीक पढ़ी जाएगी, और अब है अगर रा पर जज्म हो और उससे पहले जेर हो तो रा बारीक पढ़ी जाएगी। यानी रा जज्म वाली साकिन रा है और उससे पहले क्या है, जेर है, तो फिर वही जेर वाला कायदा जो है ना वो अप्लाई होगा कि रा को बारीक पढ़ा जाएगा। अंजिर, अंजिर युहाजिर फिरऔन शिरअतुन। अभी आप में से कोई पढ़ना चाहेगा? मेरे साथी में से कोई है? मेरे साथियों में नहीं है तो यास्मीन आप पढ़ें जरा। तो यास्मीन जी चले नेक्स्ट। जी जी मैं पढ़ लूँ? नहीं, जी यास्मीन आप सिस्टर आ गई हैं। जी जी यास्मीन सिस्टर, यास्मीन आप पढ़ें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अंजिर युहाजिर फिरऔन शिरअतुन। जी सिस्टर, ठीक है। अभी आप जो है ना बिस्मिल्लाह आपकी सॉरी ताउज़ जो है आउज़ बिल्लाह, उसमें है तो जो है ना तोएं जो है वो पोर पड़ा जाता है। अच्छा जी आउज़ु बिल्लाहि मिनश तो आप पढ़ती हैं ता, जी जी ठीक है, इसकी इस्लाह करनी है। मखारज को आप फोकस करें अभी साथ इंशाल्लाह साथ, ठीक है, प्रैक्टिस किया करें। माशाल्लाह से आपने इतनी क्लासेज अटेंड की हैं तो साथ साथ प्रैक्टिस रखें और सबक सुनाया करें अपनी टीचर्स ओके को ना, सबक जरूर सुनाया करें, क्योंकि जब तक हम सुनाएंगे नहीं ना हमारी करेक्शन नहीं होगी ना, इस्लाह कैसे होगी जब हमें पता ही नहीं होगा कि हमारी कितनी कमी है अभी। तो जब तक नहीं सुनाएंगे हमारी इस्लाह नहीं होगी, तो सुनाना जरूरी है, ठीक जी है। इसीलिए मैंने आज इसलिए मैंने कहा था कि हाँ मैं शाबाश, क्यों मैंने बहुत अच्छा सुनाया किया। नहीं। जी थैंक यू सो नहीं मच, थैंक यू नहीं, जज़ाकल्लाह। ऐसे ही क्लास में भी जब मौका, क्लास में ये होता है ना अभी इस टाइम पे, आज तो हमारी स्लाइड में थोड़ा है सबक तो इसलिए मैं ज्यादा लोगों से सुन रही हूँ, वरना इतना टाइम नहीं होता ना कि सबसे सुना जाए, या एक आधे से सुन लो तो सुन लो, फिर इतना टाइम का भी इशू होता है। जी आई अंडरस्टैंड, मैं तो समझ रही हूँ जी बिल्कुल। इसलिए फिर आपके लिए ये टीचर के नाम जो है ना लिस्ट में दिए होते हैं, ताकि आप उनको इजीली आप सुना सकते हैं वीकली। हर वीक जो है ना आपका सबक हो रहा होता है और वो आप अच्छे से सुनाएं, तैयारी करें, तो आपकी प्रैक्टिस होती जाएगी इंशाल्लाह। इंशाल्लाह जी इंशाल्लाह, थैंक यू जज़ाकल्लाह। जज़ाकल्लाह। जी ओके अभी मैं पढ़ती हूँ एक दफा। आजिर युहाजिर फिरऔन शिरअतुन शिरअतुन। कायदा नंबर 3 है रा को बारीक पढ़ने का, अगर वक्त की सूरत में रा पर जज्म लगाई जाए, यानी जज्म अब खुद लगा रहे हैं, वक्त करना है, रुकना है, वक्त का मतलब रुकना है, स्टॉप करना है, तो आखिरी हरकत को साकिन कर देते हैं। और जज्म लगाई रा पे वक्त की सूरत में और उससे पहले भी जज्म हो, आप क्या करें, फिर हम पीछे जाएंगे, उससे पिछले वाले हर्फ के नीचे जेर हो तो भी हवा बारीक पड़ी जाएगी। यानी ये रा हमने साकिन की वक्त करने की सूरत में, इसके ऊपर जो कुछ भी था जेर जबर पेश जो भी था हमने साकिन कर दिया, रुक गए हम, तो साकिन हो गई ये रा। उससे पिछले हर्फ के पर देखेंगे कि क्या है, अगर उस पर भी जज्म है, उस पर जज्म है, ऑलरेडी जज्म है, तो अब क्या करें, अब रा को कैसे पढ़ें, फिर उस जज्म वाले हर्फ से पिछले हर्फ को देखेंगे कि उस पर क्या है, अगर उसके नीचे जेर है तो ये रा बारीक पड़ी जाएगी, ठीक है। तो इसकी मिसालें अस्सिहर, तो अस्सिहर बारीक हो गई, अस्सिहर मोटी थी, अस्सिहर बारीक हो गई।
حجر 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 الخبیر الخبیر قدیر قدیر. تو یہ را باریک ہو جائے گی. دیکھیں السحر میں دیکھیں را کے اوپر پہلے زبر تھی, ہم نے اس کو ساکن کیا تو پچھلے حرف کو دیکھا تو اس پر بھی جزم ہے ہا پہ, تو پھر اس سے پچھلے پر جائیں گے تو سین کے نیچے زیر ہے, تو زیر والا رول جو ہے نا وہ اپلائی ہوگا کہ را کے نیچے زیر ہوگی تو بھی را باریک پڑی جائے گی, اور پھر یہاں پر اب پچھلے حرف کے نیچے بھی زیر ہے تو یہ را پھر بھی باریک پڑی جائے گی. رول نمبر ہے 4, اگر وقت کی صورت میں را پر جزم لگائی جائے اور اس سے پہلے جزم حرف یا پر ہو, یعنی یا جو ہے وہ جزم والا حرف ہے, سکون والا حرف ہے, اور را اس کے بعد آ گئی تو را کو ہم نے ساکن کیا, وقت کرنا ہے تو را کو ساکن کیا, تو پھر بھی یہ را باریک ہی پڑی جائے گی. اچھا ٹھیک ہے, تو اگر وقت کی صورت میں را پر جزم لگائی جائے اور اس سے پہلے جزم حرف یا پر ہو یعنی یا ساکن ہو تو پھر بھی را باریک ہی پڑی جاتی ہے, چاہے جزم والی یا سے پہلے حرف پر زبر ہو یا پیش ہو, کچھ بھی ہو, لیکن یا کو دیکھنا ہے کہ را ساکن سے پہلے اگر یا ساکن آ گئی تو پھر ہر صورت یہ را جو ہے نا سکون کی حالت میں یہ باریک ہی پڑی جائے گی. تو اس کی مثالیں بہت سی ہیں, قرآن پاک میں بہت سے الفاظ ایسے آتے ہیں جو را پر سکون کرنے کی صورت میں اس سے پیچھے یا ساکن ہوتی ہے تو اس کو پھر را کو باریک پڑا جائے گا. خیر خیر غیر غیر الطیر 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 غیر غیر السیر السیر. تو یہ ساری را باریک پڑی جائیں گی. را ساکن سے پیچھے یا ساکن ہے, سمپل یاد رکھیں کہ را ساکن سے پیچھے بھی یا ساکن ہے تو یہ را باریک پڑی جائے گی. ٹھیک ہے جی, را کا رول جو ہیں قاعدے جو ہیں وہ کمپلیٹ ہو گئے ہیں. اس کو آپ نے سلائڈ کو اور ریکارڈنگ کو دوبارہ سے آپ دیکھیں گے, سنیں گے, غور کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو یاد ہو جائیں گی. ایک دو دفعہ آپ سلائڈ دیکھیں گے نا تو آپ کو یاد ہو جائے گا انشاءاللہ. پھر جب پریکٹس کریں گے تو اچھے سے سمجھ آئی ہوگی اور پھر اچھے سے پریکٹس کے لیے آپ کو پتہ چل جائے گا. ابھی ہم پڑھیں گے اللہ کے لام کے بارے میں کہ لام جو ہے وہ کس صورت میں موٹا پڑا جاتا ہے اور کب باریک پڑا جاتا ہے. ٹھیک ہے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوری میم آپ کو ڈسٹرب کیا, لیکن پر را کے جو قواعد ہے تھوڑا سا وہ ایک مرتبہ دوبارہ اگر شارٹ میں دہرا دیں آپ. قاعدہ نمبر 5. قاعدہ نمبر 5. اچھا چلے میں یہ لام والا ہے نا تو پھر ٹائم بچے گا تو پھر میں ریوائز کر دوں گی, نہیں تو سلائڈز آپ کے سامنے ہوں گی نا, آپ کے پاس ہوں گی. میں کوشش کرتی ہوں کہ ریوائز کر دیں, پہلے اس کو کمپلیٹ کر لیں پھر میں واپس آتی ہوں. ٹھیک ہے جی ضرور انشاءاللہ. انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. لفظ اللہ کے لام کو موٹا یا باریک پڑھنے کے قواعد ہیں. اگر لفظ اللہ کے لام سے پہلے حرف پر زبر یا پیش ہو تو لام کو موٹا پڑھیں گے. اللہ کے لام سے پہلے اگر زبر یا پیش ہوگی تو یہ اللہ کا لام موٹا پڑا جائے گا, اور اگر زیر ہو تو اللہ کا لام باریک پڑیں گے. اللہ اور اللہم دونوں جو ہے نا, اللہ اور اللہم میں بھی اللہ ہی ہے لفظ, تو اس دونوں لام جو ہیں اللہ اور اللہم کے یہ پر پڑے جائیں گے اس صورت میں جب اس لام سے پہلے زبر یا پیش ہوگی. اگر زیر ہو
तो फिर बारीक ही पढ़ा जाएगा ये लाम, जैसे बिस्मिल्लाह में पढ़ा जाता है। इसको पढ़ेंगे अल्लाहु हु अल्लाहु, वाव है अल्लाह के लाम से पीछे, तो वाव के ऊपर जबर है, तो हु अल्लाहु अल्लाहुम्मा रफ़अहुल्लाहु रफ़अहुल्लाहु। अब यहाँ रा देखें, रा को और पढ़ेंगे और आगे अल्लाह का लाम और पढ़ा जाएगा क्योंकि उससे पीछे हा है और हा के ऊपर पेश है, तो इसलिए ये अल्लाह का लाम मोटा पढ़ा जाएगा। रफ़अहुल्लाहु वल्लाहु अज़ीज़ुन हकीम। अल्लमहुल्लाह अल्लमहुल्लाह, तो यहाँ पर अल्लाह का लाम मोटा पड़ा गया जबर और पेश की सूरत में, जब उससे पीछे जबर और पेश है। लफ्ज अल्लाह के लाम से पहले अगर जेर हो तो लाम को बारीक पढ़ेंगे। तो इसकी मिसाल सबसे पहले बिस्मिल्लाह, अब इसको बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ना, अभी किसी सिस्टर ने ना इसको पूर्व पढ़ा था बिस्मिल्लाह में, इसको बिस्मिल्लाह नहीं करना, बिस्मिल्लाह आयातिल्लाह वल यत्तक़िल्लाह। अब क़ाफ को पुर करना है, लाम को पुर नहीं करना। वल यत्तक़िल्लाह वल यत्तक़िल्लाह क़ुलिल्लाहुम्मा फ़ी सबीलिल्लाहि कुल्लुन आमना बिल्लाहि। ये सारे लाम जो हैं ये बारीक पढ़े जाएंगे, यानी अल्लाहुम्मा और अल्लाह का जितने अल्फाज यहाँ पर हमने देखे हैं। क्यों? इसलिए कि इससे पीछे, इस लाम से पिछले हर्फ के नीचे जेर है, तो जहाँ अल्लाह के लाम से पहले जेर आएगी अल्लाह का लाम बारीक पढ़ा जाएगा। ठीक है जी। अल्लाहुम्मा और अल्लाह का लाम जब जबर या पेश हो पिछले हर्फ पर तो मोटा पढ़ा जाएगा, और जब देर हो तो बारीक पढ़ा जाएगा। जी सिस्टर, आपने रा का कौन सा कायदा कह रही थी, रिपीट करना है। रा बारीक का 5वां कायदा उन्होंने कहा था सिस्टर ने। अच्छा, जी मैम। मोटा और पढ़ने का। मोटा वाले का, ठीक है, मैं जा रही वापस जी। ये वाला जब रा जी जी पर जज्म हो, ठीक है, जब रा पर जज्म हो तो उससे पहले जेर हो। रा जो है वो जज्म वाली है, उससे पिछले हर्फ के नीचे जेर है, लेकिन रा के बाद पुर हर्फ में से कोई हर्फ आ गया तो अब ये रा मोटी पड़ी जाएगी। इससे पहली वाली स्लाइड में ये तो 5 नंबर आपने कहा था ना। जी, ये वाली। अच्छा, 4 नंबर। चलें जी, ये देख लेते हैं। अगर जज्म वाली रा से पहले, जज्म वाली रा है, उससे पहले जेर दूसरे लफ्ज में है, यानी वो वाला लफ्ज अलहदा है, रा साकिन वाला लफ्ज अलहदा है। ठीक है, ये कलमा अलहदा है, वो कलमा अलहदा है, जेर वाला अलहदा है, रा वाला अलहदा है। तो अगर जज्म वाली रा से पहले जेर दूसरे लफ्ज में हो या जज्म वाली रा से पहले खुद जेर लगाई जाए, दोनों सूरतों में। अगर खुद जेर लगानी है, जैसे अभी हम मिसालें भी देखेंगे, या फिर जो जेर वाला लफ्ज है वो अलहदा है और रा वाला अलहदा है, इन दोनों सूरतों में रा को मोटा ही पढ़ा जाएगा। इसका देखें, मिसालें देख लें, फिर आपको समझ आ जाएगी। मैंने यहाँ पर अच्छे से समझाने की कोशिश की थी कि इनी है ना पहला लफ्ज, इन कह लें या इनी, ये इन लफ्ज है, इस ये अलहदा है, इन इसका बाकायदा एक मानी है। ठीक है, एर तब या ये रा के साथ रा साकिन है, इससे पहले इन जो है वो अलहदा वर्ड है, अलहदा लफ्ज है, इसे अलहदा कलमा है, बामानी लफ्ज को कलमा कहते हैं। ठीक है, तो अब क्या करना है हमने, इस रा को पुर पढ़ा जाएगा, इसलिए कि जेर वाला लफ्ज अलहदा कलमे में है। ठीक है, जी मैम, जज़ाकिल्लाह खैर। आ गई समझ।
जी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। इन अल्फाज से गौर करेंगे ना आप, जब आप स्लाइड दोबारा से आप देखेंगे ना रिकॉर्डिंग, तो फिर अच्छे से गौर व फिक्र करके आप जब समझने की कोशिश करेंगे तो इंशाल्लाह मजीद जो है ना वो आपको अच्छे तरीके से समझ आ जाएगी। जब आप गौर करके खुद से समझेंगे, पढ़ने की कोशिश करेंगे, तो फिर आपको समझ आ जाएगी इंशाल्लाह। ठीक है जी? मैम जे हम अलग अलग करके पढ़ेंगे फिर भी रा को बारीक पढ़ेंगे। बिलफर्ज अगर हम पढ़ते हैं इन इर, तो फिर इर नहीं पढ़ेंगे। अगर हम अलग अलग पढ़ेंगे तो फिर भी क्योंकि तो फिर हमजा के नीचे तो नहीं जेर ही आएगी। जी, अगर हम अलहदा पढ़ते हैं तो फिर तो जेर आ गई ना। अगर जी ये जी लफ्ज ये पहला कलमा हटा दिया जाए इन रब्बी लिमन, तो फिर तो वो आप आर्जी तौर पर लगा रहे हैं ना। नहीं, इसमें ये देखें ना, ये हमने क्या पढ़ा है, इसमें फिर भी मोटी आएगी, रा जो है ना फिर भी आएगी। ये देखें, इसको दोबारा से देखें जरा। अगर जज्म वाली रा से पहले जेर दूसरे लफ्ज में हो या जज्म वाली रा से पहले खुद जेर लगाई जाए, ये दोनों सूरतों में है। खुद लगाएंगे तब भी पूर पड़ी जाएगी, और अगर पिछले लफ्ज के साथ पढ़ेंगे तब भी पूर ही पड़ी जाएगी। इसके यानी फिर रूल हम में शामिल है। ये देखें, जेर नहीं लगाएंगे, हमजा पे जबर लगा के फिर पढ़ेंगे और फिर ही नहीं पढ़ा जाएगा। मैडम आप जरा एक बार नहीं पढ़ ले सर। सिस्टर, एक मिनट आ रहे हैं। ये जो आप कह रहे हैं ना कि जबर लगाई जाएगी, जबर नहीं लगेगी। यहाँ पर एक तजवीज का रूल है, शायद वो अगली स्लाइड में आ जाए आपके सामने, लेकिन मैं थोड़ा सा आपको हवाला दे देती हूँ कि इस हमजा के नीचे जेर लगेगी या पेश लगेगी या जबर लगेगी। इसके लिए रूल है एक तजवीज में ना, कि अगर तो ये जो रा साकिन है मिसाल तौर पर, इसके तीसरा हर्फ अलिफ से लेके, ये जो अलिफ अभी अलिफ खाली है ना, तब तुम जी जो आप कह रहे हैं, ये वाला जी अलिफ जी खाली नजर आ रहा है। ये पहला हर्फ है ये अलिफ, दूसरा है रा, तीसरा है ता। ठीक है, तब तुम में जी अगर देखें तो ता तीसरा हर्फ है। तीसरे हर्फ पर अगर जबर या पेश होगी, जबर या पेश होगी तो अलिफ के नीचे जेर लगेगी। ठीक है, ये रूल है तजवीज का। फिर तीसरे हर्फ पर अगर जबर या पेश है तो अलिफ के नीचे जेर लगेगी। ओके, जी ठीक है, शुक्रिया बहुत। हाँ, ये आगे आ जाएगा इंशाल्लाह। अगर ना आया तो फिर मैं मजीद डिटेल में बता दूंगी आप। जजाकिल्लाह जजाकिल्लाह। ठीक है, अभी यहाँ पर इसी तरह पढ़ेंगे कि रा को पूर पढ़ेंगे पिछले लफ्ज के साथ मिला के, और अगर हम अलिफ के नीचे जेर लगाते हैं, जेर ही लगनी है, अलिफ के नीचे जेर लगाएंगे तब भी ये रा पूर ही पड़ी जाएगी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मैम अभी जो आप बता रही थी कि जो तीसरा हर्फ है उसके ऊपर अगर जबर या पेश हो तो फिर जेर लगाएंगे, और अगर जबर या पेश ना हो तो जबर या पेश ना हो तो देखें, मैंने बताया ना कि अगर तो अगली स्लाइड में चेक नहीं की कि उसमें है, ना हुआ तो फिर मैं आपको डिटेल नेक्स्ट क्लास में इसका रूल बता दूंगी। ओके मैम, बाजी जज़ाकल्लाह एक खैर सवाल कसीरन। बाजी एक सवाल कर सकती हूँ? जी जी बोले। बाजी ये थर्ड लेटर रूल है ना, तो इसमें तो जबर या पेश होता है, जबर या अच्छा जबर या पेश होगा तो फिर हम जो है वो इसको कसरा देंगे, आरजी कसरा। ठीक है। सॉरी, जबर या बाजी जेर की वो सूरत में। जी मैं गलती कर रही हूँ, हाँ थोड़ा सा गलती कर थोड़ी दिया, सी इसीलिए मैं कंफ्यूजन आपका होंगे। बोल जी रही हूँ। जी हाँ, जी अगर पेश जज़ाकल्लाह। नहीं होगा, पेश होगा पेश तो फिर हम नहीं, पेश जेर। नहीं लगाते। अगर जी जी, जबर या जेर होगा तो फिर हम थर्ड लेटर रूल के मुताबिक जेर कसरा जेर आरजी देंगे। लगेगी। ठीक है, जज़ाकल्लाह। जेर या जबर की सूरत में जेर ही लगेगी, और अगर अल वाला आएगा तो फिर अल वाले पे जबर ही लगेगी। लाम साकिन के साथ आता है ना, अलिफ और लाम साकिन, अल्लाह जीना जैसे आता है, तो उस पर जबर ही आएगी, अल्लाह जीना ही आएगा, उस पर अलिफ पे जबर लगेगी हमेशा। और जो थर्ड लेटर पर अगर पेश है तो फिर पहले पे अलिफ पे पेश ही आएगी। जज़ाकल्लाह जी, ये थोड़ी सी कंफ्यूजन हो गई।
زبر یا زیر کی صورت میں الف کے نیچے زیر لگے گی. تھرڈ لیٹر پر اگر زبر یا زیر ہے تو الف کے نیچے زیر لگے گی. اوکے ہو گیا؟ جی کسی اور کا کوئی کوشچن ہے؟ تھوڑا سا ٹائم ہے، اگر کچھ پوچھنا ہے پوچھیں، نہیں تو پھر میں دعا کروا دوں. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ارزقني التفكر والتدبر بما يتلوه لساني من كتابك والفهم له والمعرفة بمعانيه والنظر في عجائب والعمل بذلك ما بقيت إنك على كل شيء قدير. اللهم آنس وحشتي في قبري وارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفنا. اللهم اشف قلبنا واشف سقمنا. اللهم ثبتنا عند الموت بلا إله إلا الله. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم وأدخلهم الجنة وأعذهم من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم وأعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. آمين ثم آمين يا رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ خیرا کثیرا. وعلیکم السلام.